अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हम सब मुसलमानों के लिए कि जो हम न्यूज़ सुन रहे हैं कि सऊदी अरबिया में जो है वो दारू के जो है वो एक शॉप खुल रही है और उसकी न्यूज़ हर जगह पर है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि अल्कोहल इस्लाम में जो है वो हराम है, आप सभी मुसलमानों को पता होगा। और क्यों, इसकी वजह हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है वो मिलते रहे। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। In a few weeks from now, Saudi Arabia will be opening its first alcohol shop. Riyadh will see legal liquor sales after 7 decades. Saudi Arabia is set to open its first alcohol shop. Alcohol, as is well known, is forbidden in Islam, but nearly every Muslim country has found ways and means to enable non-Muslims to drink and perhaps looked the other way if Muslims broke their law. सऊदी अरब में सफारतकारों के लिए पहली बार अल्कोहल स्टोर खोलने की तैयारी। दहाइयों के बाद सऊदी अरब में शराब की दुकान खोलने का मंसूबा तैयार। सऊदी हुकाम का कहना है कि वो रियाद में शराब की एक दुकान खोलने की तैयारी कर रहे हैं जहां गैर मुस्लिमों के लिए शराब फरोख्त की जाएगी। आलम अरब के बारे में तो यकीन से कह रहा हूँ, अहादीस नबिया से साफ जाहिर है, वैलुल लिल अरब मिन शर्रिन कद इक़्तरब, अरबों के लिए हलाकत है। उनकी मादरी ज़बान में अल्लाह का कलाम और उन्होंने अल्लाह के कलाम के पीछे अपने आप को नहीं लगाया, उसे अपना इमाम नहीं बनाया। पढ़ता हूँ तो कहती है ये खालिक की किताब है, मिस्ले यहूदी ये सऊदी भी अजाब, उस कौम के बारे में क्या लिखूं फराज, काबे की कमाई से जो पीते हैं शराब। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। हदीस मुबारक में वाज़े तौर पर आज से 1400 साल पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की छोटी मगर अहम तरीन निशानियों को बयान करते हुए फरमाया था, जिसका मफहूम है कि आज वो अरब जिनके जिस्म पर पहनने के लिए ना कपड़े हैं ना पाँव के अंदर जूते, इन पर एक ऐसा वक्त आएगा कि ये एक दूसरे से बुलंद तरीन ऊंची इमारतें बनाने के लिए मुकाबला करेंगे। आज बिल्कुल हदीस मुबारक के मुताबिक वही कुछ हमारी आंखों के सामने पूरी दुनिया की नस्लों, कबीलों, मुल्कों को छोड़कर ये मुकाबलेबाजी और तरक्की के नाम पर यहूद व नसारा का कल्चर और अल्लाह के हुक्म की खुला खिलाफ वर्जी ये अरब आज के टाइम में कर रहे हैं। चाहे दौलत और टेक्नोलॉजी के मामले में अमेरिका, चाइना, जापान पूरी दुनिया से आगे हों, लेकिन आज भी दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा दुबई के अंदर मौजूद है, जो कि 828 मीटर ऊंची है। मगर इसका रिकॉर्ड तोड़ने के लिए सऊदी अरेबिया के शहर जिद्दा के अंदर जिद्दा टावर की कंस्ट्रक्शन चल रही है, जो कि पूरे 1 किलोमीटर ऊंची दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक के मुताबिक ऊंची इमारतों से मुराद यकीनन दुनियावी तरक्की के लिए दीन की तालीमात को छोड़ देना ही मुराद था, क्योंकि आज के टाइम के अंदर ये बुलंद इमारतें, इंफ्रास्ट्रक्चर किसी भी मुल्क की तरक्की और ये बताने के लिए कि ये मुल्क कितना मॉडर्न और एडवांस है इंतहाई जरूरी है। वरना आज के टाइम के अंदर आप सऊदी अरेबिया और दुबई के या यूएई के अंदर से बुलंद तरीन इमारतों को, इंफ्रास्ट्रक्चर को निकाल दें तो बाकी सिर्फ खुश्क सराय बाकी रह जाता है। देखें, दुनियावी तरक्की कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन इसकी खातिर अपने दीन को, कुरान को पीठ के पीछे डाल देना ये इंतहाई खतरनाक मामला है, जिसकी पेशन गोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले की थी। ठीक उसी तरह से आज सऊदी अरेबिया के अंदर मोहम्मद बिन सलमान विजन 2030 के तहत इस मुकद्दस सरजमीन को इतना वेस्टर्न या मगरिब के कल्चर की तर्ज पर बदल चुका है जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अल्लाह के हर उस वाज़े हुक्म के खिलाफ जाकर जो कि कुरान और हदीस के अंदर मौजूद है, फिर चाहे वो म्यूजिकल कॉन्सर्ट हो, सिनेमास, फैशन शोज, वल्गर बीचेस, जुआ खाने और अब शराब खाने भी। जी हाँ, सऊदी अरेबिया के अंदर बाकायदा 70 साल के बाद एक शराब खाना खोलने की बाकायदा इजाज़त दे दी गई है। अस्तगफिरुल्लाह। वो शराब जिसे इस्लाम के अंदर बाकायदा हराम करार दिया गया और इसे उम्मुल खबाइफ यानी बुराइयों की जड़ कहा गया है, उस बुराई को बाकायदा तौर पर इस मुकद्दस सरजमीन पर कानूनी हैसियत मिलने वाली है, जिसे वैसे तो फॉरेन डिप्लोमेट्स या बैरूनी मुल्कों के सफीरों के नाम पर खोला जा रहा है, लेकिन हकीकत के अंदर ये सऊदी शहजादों की अयाशी का सामान है, जिसके लिए इन्हें पहले वेस्ट या दूसरे अरब मुल्कों के अंदर जाना पड़ता था, जो कि काफी महंगा और टाइम कंज्यूमिंग था। लेकिन अब ये सब कुछ इनके घर की दहलीज पर दस्तयाब होगा, और वो भी जितना ये चाहें। और हम सभी लोग जानते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता ये आम पब्लिक तक भी पहुंच जाएगा, क्योंकि शैतान की ये फितरत है कि जब भी वो इंसान से कोई बड़ा गुनाह करवाना चाहता है या फिर इसे गुमराह करना चाहता है, तो आहिस्ता आहिस्ता से इस गुनाह की तरफ छोटे छोटे गुनाह करवाकर इसको माइल करवाता है। सऊदी हुक्मरान अपनी अयाशियों और मॉडर्निज्म के चक्कर के अंदर और वेस्ट को खुश करने के लिए कि वो इस मुल्क के अंदर आकर यूएई की तरह टूरिज्म को बढ़ा सकें, मजहब इस्लाम और इसकी तालीमात की तौहीन कर रहे हैं। जिन्हें पूरी दुनिया का रोल मॉडल होना चाहिए था, वो बाकायदा शैतान के रस्ते पर चलकर संगीन से संगीन गुमराहियों के अंदर मुसलसल गिरते जा रहे हैं। और ये किसी भी सल्तनत के जवाल की निशानी होती है, क्योंकि आप तारीख उठाकर देख लें तो हर बड़ी सल्तनत का जवाल बिल्कुल ऐसे ही हुआ था कि उस उतनी बड़ी सल्तनत के हुक्मरान अपनी अयाशियों और ऐशो इशरत के अंदर पढ़कर बाकी हर चीज से गाफिल हो गए। और अरबों के जवाल का मतलब है एंड टाइम्स यानी क़यामत से पहले के हालात, जिसकी पेशन गोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। मिसाल के तौर पर आपने फरमाया था कि एक वक्त आएगा जब अरब के खुश्क पहाड़ सब्जे में बदल जाएंगे, जो कि आज से 1400 साल पहले सोचना भी अपने आप के अंदर एक इंतहाई मुश्किल काम था कि ऐसे कैसे पॉसिबल है। लेकिन आज से 1400 साल के बाद हम पहली वो नस्ल हैं जो कि इस पेशन गोई को पूरा होते हुए अपनी आंखों से देख रहे हैं।
کیونکہ مکہ کے آس پاس موجود ایون کے حرم کعبہ کے پاس موجود ہزاروں سالوں سے خشک پہاڑ بارشوں کی وجہ سے بالکل سرسبز ہو چکے ہیں، جیسا کہ آپ نے فرمایا تھا۔ آپ نے مزید فرمایا تھا کہ عربوں کے لیے ہلاکت ہے، کیونکہ یہ بھی آخری وقتوں کے اندر گمراہی کے اندر پڑ جائیں گے اور دنیا کے مال و دولت یا اس مال و دولت کو کمانے کی ہوس ان کو بھی تباہ کر دے گی۔ شیطان نے آخرکار آہستہ آہستہ سے انہیں یہاں پر پہنچا دیا ہے، جیسے دنیا کی ہر قوم کو گمراہ کرنے سے پہلے آہستہ آہستہ سے شیطان نے ان کی ذہن سازی نئی نئی بدعات اور گمراہی کے ذریعے کی اور آخرکار انہیں کفر تک لے گیا، یہاں تک کہ ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ آج یہ لوگ بھی ایسی حرکتیں کر کے خود اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں۔ در حقیقت عربوں پر اللہ کا عذاب پہلے بھی آ چکا ہے، جب اس سے پہلے کی امت مسلمہ کی قیادت کو ان سے لے کر ترکوں کو دے دیا گیا، اور اب دوبارہ سے ان لوگوں کا وہی حال ہے جو کہ ہر بار بنی اسرائیل قوم توبہ کرنے کے بعد کیا کرتے تھے، یعنی پھر سے گمراہی اور دنیا داری کے پیچھے چل کر اللہ کے غضب کو دعوت دیتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے بالکل مطابق سعودی عربیہ صرف 100 سال کے اندر دنیا کے صحرا سے بدل کر ایک ترقی یافتہ ریاست کے اندر شامل ہو گیا۔ ترکوں سے جب شریف مکہ نے بغاوت کی، جسے ترکوں نے ہاشمی خاندان کی وجہ سے حجاز کا گورنر بنا رکھا تھا اور حجاز کو الگ ریاست بنا لیا، تو آج کے موجودہ سعودی عربیہ کے اندر موجود ریاف شہر کے اندر آباد سلمان بن عبد العزیز ال سعود نے ایک جنگ کے اندر یہ کنٹرول شریف مکہ سے حاصل کر کے اپنی آس پاس کی ریاستوں کو ملا کر اسے باقاعدہ سعودی حکومت کے اندر بدل دیا، یعنی آل سعود کی حکومت یا پھر کنگڈم آف سعودی عربیہ کی بنیاد رکھی۔ 1940 کے اندر پہلی بار جب اس عرب سرزمین پر تیل کی دریافت ہوئی تو سب کچھ بدل گیا۔ 1976 سے یہاں پر ایسی ترقی کی دوڑ شروع ہوئی جس نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ سعودی عربیہ میں شراب کو 1951 کے اندر پہلی بار بین کر دیا گیا تھا، اور اسے بین کرنے کے پیچھے ایک مکمل کہانی ہے۔ دراصل معاملہ یہ ہے کہ آل سعود کے ایک بیٹے جس کا نام تھا پرنس مشاب ال سعود، اور یہ صرف 19 سال کا تھا، برٹش فورن ڈپلومیٹس کی پارٹی کے اندر یہ نشے کے اندر دھت موجود تھا۔ اس کے سامنے ایک برٹش وائس کونسلر بھی موجود تھا۔ جب اس نے برٹش ڈپلومیٹ سے مزید شراب مانگی، جب اس برٹش ڈپلومیٹ نے مزید شراب دینے سے انکار کیا کہ آپ تو پہلے ہی نشے کے اندر ہیں، تو غصے کے اندر آ کر اس شہزادے نے اپنی گن نکالی اور اس پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ کسی بھی ملک کے سفیر کو قتل کرنا اس ملک پر حملہ شمار ہوتا ہے، لہٰذا مجبور ہو کر عبد العزیز ال سعود نے اپنے بیٹے کو پکڑوا کر عمر قید کی سزا دلوا دی، اور اس واقعے کے بعد باقاعدہ طور پر اس ریاست کے اندر شراب پر مکمل طور پر بین لگا دیا گیا۔ اب آئل کیونکہ ایک نان رینیویبل سورس ہے جو کہ ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گا، لہٰذا سعودی بادشاہ جو کہ دولت اور عیش و عشرت کے عادی ہو چکے ہیں اور UAE کی طرح اسے بھی ایک ٹورزم پلیس بنانا چاہتے ہیں تاکہ کبھی بھی اس ملک کی آمدنی ختم نہ ہو اور یہ ٹورزم پر شفٹ ہو جائے۔ اور اسی ترقی کے سفر یعنی ویژن 2030 کے تحت آج 70 سال کے بعد پہلا شراب خانہ بھی آفیشیلی طور پر بہت جلد کھلنے والا ہے، جسے بظاہر تو فورن ڈپلومیٹس کو سہولیات دینے کے بہانے ریاف شہر کے ڈپلومیٹک کوارٹر کے اندر کھولا جا رہا ہے، جو کہ ایک آن لائن اپلیکیشن کے ذریعے اجازت نامہ لے کر اس کو حاصل کر سکیں گے، اور بالکل اسی طرح سے غیر ملکی بھی غیر مسلم ایک مخصوص کوٹائی یہاں سے آن لائن ایپ کے ذریعے آرڈر کر کے حاصل کر سکتے ہیں، جسے سعودی وزارت خارجہ کنٹرول کرے گی۔ اس خبر کو رائٹرز جو کہ ایک انٹرنیشنل میڈیا نیوز ایجنسی ہے، اس نے کنفرم کیا ہے۔ پچھلے 70 سال سے سعودی عربیہ کے اندر فورن ڈپلومیٹس آ رہے ہیں، لیکن یہاں پر کسی بھی قسم کی شراب کے بغیر ان کی موت نہیں ہوئی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اب اچانک ایسا کیا ہو گیا کہ یہ اتنا بڑا قدم اٹھانا پڑا، جبکہ دوسری طرف قطر جیسا ملک دنیا بھر کے سب سے بڑے ایونٹ پر اس شراب کو بین کر کے اربوں ڈالر کا نقصان برداشت کر کے دین پر سمجھوتا نہیں کرتا، تو سعودیہ کو آخر ایسی کیا مجبوری ہے؟ اب قانونی طور پر لیگل حیثیت ملنے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ برائی کتنی جلدی پورے ملک کے اندر پھیلنے لگے گی۔ سعودی حکومت اس بارے میں جتنی مرضی وضاحتیں دے، لیکن اللہ کا حکم سب سے پہلے ہے، اور اللہ قرآن پاک کی سورہ البقرہ کی آیت 219 کے اندر فرماتا ہے کہ اے محمد، یہ لوگ تم سے شراب اور جوئے کا پوچھتے ہیں، تم فرما دو کہ ان دونوں کے اندر بڑا گناہ ہے اور لوگوں کے کچھ دنیاوی فائدے بھی ہیں، لیکن ان کا گناہ ان کے فائدے سے زیادہ ہے۔ اس کے بعد سورہ المائدہ کی آیت 90 کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، شراب اور جوا اور بت اور پاں سے ناپاک ہیں اور شیطانی کام ہیں، تو ان سے بچتے رہنا تاکہ تم نجات پاؤ۔ اللہ تعالیٰ کے اس واضح حکم کے بعد کہ جب اللہ نے واضح طور پر اس کو قرآن کریم کے اندر حرام کہا، تو باقی سب تعویلیں کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان سعودی حکمرانوں کے نصیب کے اندر اگر ہدایت ہے تو ان کو اللہ پاک عطا فرمائے، ورنہ جو لوگ اس گناہ پر اب بھی خاموش ہیں وہ بھی اس گناہ کے اندر برابر کے شریک ہیں، اور جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو اس کے اندر یہ لوگ بھی شامل ہوتے ہیں، کیونکہ یہ برائی کو اپنے سامنے ہوتا دیکھتے رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی بولنے کی طاقت ہونے کے باوجود بھی ظالم حکمران کے خوف سے اسی طرح سے خاموش رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ تو دیکھا آپ لوگوں نے، الکوہل سے بہت سارے نقصان ہوتے ہیں۔ انفیکٹ میں نے خود دیکھا ہے اپنے آنکھوں سے لوگوں کی شادیاں ٹوٹتے ہوئے، لوگ بس پی کر آتے ہیں اور اپنی جو اسپاؤس ہے، اپنی جو وائف ہے، ان کو مارتے ہیں، اور پتہ نہیں، وہ تو ان کے اسٹیٹ آف مائنڈ ان کا صحیح نہیں ہوتا ہے، ان کا دماغ جگہ پر نہیں ہوتا ہے اس وقت جب وہ پیتے ہیں۔ بٹ یہ کتنی غلط بات ہے کہ آپ اپنے اسپاؤس کو بیٹ کر رہے ہو، دیٹ از ویری رانگ۔ اور ہمارے اسلام سے بھی ہے کہ آپ نے آپ کی جو بیوی ہے اسے مارنا نہیں ہے۔ اور ایسے بہت سارے جاہل لوگ ہوتے ہیں جو اپنے بیویوں کو یا پھر ہائپر ٹینشن یا پھر انزائٹی کے چکروں میں، مطلب یہ سارے جو بولتے ہیں نا ریزن دے کر اپنے اسپاؤس، اپنے پارٹنرز کو مارتے ہیں، وچ از ویری رانگ، ویری ویری رانگ، کیونکہ وہ بھی انسان ہے، اسے بھی درد ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کا جو جسم ہے وہ
आखिरत में गवाही देगा। भले ही आप कितना भी किसी से प्यार करो, लेकिन अगर आपको कोई मार रहा है, कोई इंसान, कोई आपका हस्बैंड ही क्यों ना हो, आपने उनको सुधारने की या तो कोशिश कर लेनी चाहिए या तो उस रिश्ते को ख़त्म कर देना चाहिए, क्योंकि मार खाना इज़ नॉट अ गुड थिंग। लोग कहते हैं, हम लोगों के इसमें स्पेशली जो पुराने ख्यालात के लोग होते हैं वो कहते हैं कि नहीं, मारना तो कॉमन है। मारना कॉमन नहीं है, बिल्कुल भी कॉमन नहीं है। आप रिस्पेक्ट करो, आप आपकी बीवी को भले ही आप हक जताओ, उसको डांटो, आप उसको समझाओ, लेकिन आप मार नहीं सकते। अगर वो पलट के आपको मार दे फिर क्या हो जाएगा, आपकी इज्जत कहाँ चली जाएंगी। खैर, बस आज के लिए इतना ही। आई होप आपको आज की वीडियो जो है वो अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगी तो आपको पता है क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिए।